अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सबको जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। और जितने दोस्तों ने मुझसे मोहब्बत का इजहार किया, अल्लाह करीम आपको भी और जो बाद में आएंगे उन सब को भी बार बार बाअदब मक्का और मदीना की हाज़रियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सफ़र बहुत ही खूबसूरत रहा। ये सफ़र मदीने दा हर वार बड़ा सोहना, तो अल्लाह रसूल का बड़ा फ़ज़ल शामिल हाल रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसान ही ये सब कुछ उन्हीं की दर से मिलता है। और बहुत सारे दोस्त मेरे साथ राब्ते में भी थे और बता रहे थे कि हम आपके लिए दुआ गो हैं। और मैंने आपसे वादा भी किया था और वैसे भी मेरी आदत है कि मैं सब दोस्तों के लिए दुआ करता हूँ। तो अल्लाह रसूल के फ़ज़ल से खाना काबा में भी और महबूब पाक अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस में भी रियाज़ुल जन्ना में बैठकर बिलखुसूस मैंने आप तमाम अहबाब के लिए दुआ की है। बल्कि मेरे ये अल्फाज मैं पहले भी कहता हूँ और इस दफ़ा भी कि जब से मैं तांदलियाँ वाला में आ रहा हूँ अब तक जितने लोगों ने मुझसे मुलाकात की, मैं जानता हूँ या नहीं जानता, जितनों ने मरकज़ में जुमा पढ़ा है, या अल्लाह उन सब की बख्शिश भी फरमा, अपना घर भी दिखा। तो बाकी बहुत सारे दोस्त राब्ते में थे, बिलखुसूस हमारे मस्जिद की इंतज़ामिया में से हाजी तनवीर साहब मुझे बार बार आपका सलाम और पैगाम पहुंचाते रहते थे और मैं जवाबन इनको भी पहुंचा देता था। ये आपकी मोहब्बत है, अल्लाह करीम आपको खैर व बरकत दे। और ये सच्ची बात है कि एक तो हमारा शोबा ऐसा है और दूसरा ये है कि हमारी बैटरी चार्ज हो जाती है अल्लाह के फ़ज़ल से। और ये जितने ईमान वाले हैं, मैं आप सब से गुजारिश करूँगा कि आप थोड़ा सा ना अपने अंदर मोहब्बत पैदा करें, शौक़ पैदा करें, ख़ुद ब खुद दरवाज़े खुल जाएंगे और आप मदीने पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम मेरे सब दोस्तों पर अपना फ़ज़ल फ़रमाए। और ये भी सच्ची बात है कि वहाँ पर पैसे वाला नहीं जाता, जिसको हुजूर बुलाएं वो जाता है। बहुत सारी ऐसी मिसालें पहले भी देखी भी थी, सुनी भी थी, इस दफ़ा भी देखी कि वहाँ पैसे वाला नहीं जाता, नसीबों वाला जाता है। अल्लाह करीम आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। अल्लाह करीम अपने महबूब पाक का सदका हम सब पर रहमत फरमाए और महबूब हमें बुलावा दे दे तो मदीना मदीना हो जाए। बाकी अल्लाह के फ़ज़ल से अब हाज़िर खिदमत हो गया हूँ। इंशाअल्लाह ज़ियारतें होती रहेंगी और ये रातें भी मदीने की और बातें भी मदीने की इंशाअल्लाह ये भी जारी व सारी रहेंगी। अब हमारा जो तफ़सीरुल कुरान का सिलसिला है वो शुरू करते हैं और उसी में जो कोई बात ख़ास आएगी तो मैं आपको ज़रूर सुनाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल बुरहानिर रशीद कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पाक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। हुजूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम आपका फ़रमाने अक़दस है, जो बंदा मेरी ज़ात पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर 10 बार अपनी रहमत नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटा देता है, 10 नेकियां देता है और उसके 10 दर्जे बुलंद फरमा देता है। अल्लाह करीम मुझे और आप सबको कसरत, मोहब्बत और शौक़ के साथ दुरूद पाक पढ़ने की सआदत नसीब फरमाए। दोस्तानी मुकर्रम, सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन इसका
तफसीरी सिलसिला हमारा जारी है। ये बहुत खूबसूरत हमारे मुआशरे की इस्लाह के लिए पैगाम है इस सूरह पाक के अंदर। मुतफ़िफ़ कहते हैं नाप तोल करने वालों को, और अल्लाह ने फरमाया वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, फरमाया बर्बादी है उन लोगों के लिए जो नाप तोल में कमी करते हैं। ये जितने भी हमारे दुनिया में तिजारत करने वाले लोग हैं, तो ये दो ही तरीके होते हैं, या नाप है या तोल है, ठीक है। तो इस नाप और तोल के अंदर हमें बिल्कुल किसी किस्म की कमी और कोताही नहीं करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ये जो नाप तोल में कमी करते हैं इनके लिए बर्बादी है, और साथ ये बताया कि इनकी ख़यानत ये है, जब ये किसी को कुछ देते हैं तो कहते हैं कि मैंने इससे आपको तोल के देना है। यानी मैंने वजाहत की थी, शायद आपको याद हो, कि जब किसी को कुछ देते हैं तो उस वक़्त के लिए पैमाना और है, और जब किसी से कुछ लेते हैं तो उसके लिए पैमाना और है। आपकी बोली में बताऊं कि ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕੰਡੇ ਨਾਲ ਤੋਲਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਆਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕੰਡੇ ਨਾਲ ਤੋਲਣਾ ਹੈ। ਕੰਡੇ ਵੱਖਰੇ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, समझ आई? पैमाने वखरे, गज वखरे, फुट्टे वखरे, कर्मा मारनियाँ ते वखरियाँ, ठीक है। तो फरमाया कि ये तरीक़ाकार नहीं है कि जब आपने कुछ लेना है तो ये है, देना है तो ये है। अल्लाह फरमाता है ये बहुत बड़ी ख़यानत है उन लोगों की जो ये नाप तोल में कमी करते हैं, और उनके लिए बर्बादी है और तबाही है। और उसके बाद फरमाया ये लोग ऐसा क्यों करते हैं? क्या इन्होंने क़यामत वाले दिन उठना नहीं है? इनको अपने रब की बारगाह में जाना नहीं है? ये बहुत बड़ा पैगाम होता है आदमी के ज़मीर को जगाने के लिए। और उसके बाद फरमाया वो दिन बहुत बड़ा दिन है जिस दिन अल्लाह के सामने खड़ा होना पड़ेगा, और हर बंदे को खड़ा होना पड़ेगा। और इसी की तफसीर में मैंने एक बात अर्ज़ की थी, वो दोबारा सुना दूँ। फरमाया ये जो नाप तोल है ये 3 तरीक़ों का नाप तोल है। सिर्फ ये नहीं कि ये ताजरों के लिए बात है कि वो नाप तोल में कमी करते हैं। फरमाया इसमें 2 बंदे और भी आते हैं, ताजर भी नाप तोल में कमी ना करें, और दूसरा वो बंदा फरमाया कि जो इबादत कर गुजार है उसे भी चाहिए नाप तोल में कमी ना करे। तो कहा वो कैसे? फरमाया बाज़ इबादत गुजार ऐसे होते हैं जो लोगों के सामने बड़ी इबादत करते हैं, नफल पढ़ते हैं, तस्बीहां पढ़ते हैं, यूं ही मजमे में आना है तो तस्बीह निकाल लेनी है, क्या बात है हाजी साहब तो हर वेले पढ़ते ही रहते हैं, तो यूं घर जाना है तो कोई पता ही को नहीं, सुत्ते पे ने हाजी हो रही। तो फरमाया ये जो नाप तोल में कमी करते हो ना, कि लोगों के सामने तुम्हारा इबादत वाला रंग और है और जब तन्हाई में जाते हो तो तुम्हारा रंग और है, फरमाया ये लोग भी खसारे में हैं, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। और तीसरा बंदा इस पैमाने में कौन आता है? फरमाया वो बंदा है जो ये चाहता है कि मैं जब आऊं तो मेरी इज्जत की जाए, मेरे लिए पैमाना और हो, और जब तुम्हारे पास कोई आए तो फिर मैं उसकी इज्जत न करूं और कहूं कि बा ठीक है आ गया तो चला जाए। तो फरमाया ये बंदा भी बर्बादी में है कि जब तू किसी के पास जाता है तो तेरा बड़ा शौक है कि वो मुझे वेलकम करे, हंस के सलाम करे, मुझे अच्छी तरह बिठाए, और जब तेरे पास कोई आता है तो फिर क्यों नहीं बिठाता? समझ आ रही है मेरी बात की? तो ये 3 किस्म के लोग इसमें आते हैं। ये सिर्फ ताजरों के लिए नहीं है, ताजर भी हैं, इबादत गुजार भी हैं, और हमारे मुआशरे के आम लोग भी हैं कि जितनी इज्जत लेते हो उतनी दिया भी करो। अब समझ आ रही है आप हज़रात को? तो इसका ये मफहूम अगर समझ आ जाए तो मेरा ख्याल है हमारी तन्हाइयाँ भी ठीक हो जाएंगी, हमारे जो रिश्तेदारी के मामलात, दोस्तों के इज्जत लेने देने के वो भी ठीक हो जाएंगे, और हमारी तिजारत, जब हमारे बाजार भी ठीक हो गए, हमारी इबादत वाला मुसल्ला भी ठीक हो गया, और हमारी एहतराम वाले रिश्ते भी ठीक हो गए, तो मुआशरा ठीक हुआ कि ना हुआ? तो मुआशरा तो ठीक हो सकता है सिर्फ एक आयत पर अमल करने से। तो इस सूरह पाक के अंदर ये सारा मफहूम मौजूद है। बस अल्लाह करीम हमें अमल की तौफीक अता फरमा दे। उसके बाद फरमाया ये जो बदकार लोग हैं, गुनाहगार लोग हैं, काफिर लोग हैं, फरमाया इनका जो नामा आमाल होगा, फरमाया कि वो सिज्जीन में होगा। और मैंने बताया था सिज्जीन 7 ज़मीनों से नीचे अंधेरे वाली एक जगह है, और उसी जगह पर शैतान भी रहता है। आपको पता है कि जो शैतान है उसका और उसके चेलों का जो मकान है, जो महल्ला है, जो शहर है, जो उनके रहने के लिए अल्लाह ने जगह बनाई है, वो 7 ज़मीनों से नीचे है, और उसका नाम सिज्जीन है। जब जितने भी गुनाह और कुफ्र हैं ये सारे वहां पर पहुंचाए जाते हैं।
یہ سب کا کافروں کا اور گناہگاروں کا نامہ اعمال وہاں پر پہنچایا جاتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان نے بھی انکار کیا تھا اور جہنمی ہو گیا, اور جتنی شیطان کی بات مانتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے نامہ اعمال کو بھی وہاں پہنچا دیتا ہے کہ تو بھی یہاں آ, اور جس کے کہنے پر تو نے کیا وہ بھی یہاں ہے. اور اگلی آیات تو یہ بات اگر پڑھیں, فرمایا کہ یہ جو کچھ لکھا ہوا ہے نا یہ کبھی مٹ نہیں سکتا. آپ دیکھیں اگر کوئی چیز لکھی ہوئی ہو نا تو 20-30 سال پرانی ڈائری ہو جائے تو بندہ کہتا یار ہے کچھ نا لفظ مٹ دے جاندے نے, ہو جاتا ہے نا ایسا. اللہ فرماتا کتاب مرقوم, فرمایا میں انج دے لکھے نے مٹن گے نہیں, پرانے بھی نہیں ہون گے, انج دے لکھ چھڑے نے. ٹھیک ہے, اس واسطے کوئی یہ نہ کہے کہ نامہ اعمال ہے تو نیچے چلا جائے گا تو ختم ہو جائے گا. نہ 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 نہ, بول لچ نہ رہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا, اور فرمایا ویل یومئذ للمکذبین, اور جھوٹ بولنے والوں اور جھوٹے لوگوں تمہارے لیے بربادی ہے. جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. اکثر اس پر نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات پر آپ غور فرما لیں. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جھوٹ کی بڑی مذمت فرمائی, یہاں تک کہ اگر آپ سیرت کا مطالعہ کریں تو آپ کو جو نچوڑ ملے گا وہ یہ ہے کہ جھوٹ برائیوں کی جڑ ہے. اور حضور نے فرمایا الصدق طمانیۃ والکذب ریبۃ, فرمایا جو سچ ہے یہ بندے کو سکون دے دیتا ہے اور جو جھوٹ ہے یہ بندے کو بے سکونہ کر دیتا ہے. اچھا, ایک ہوتا ہے اپنی باتیں اور جھوٹ بول رہا ہے, سمجھ آئی نا, اے جی میں کل فیصل آباد گیا, میں لاہور گیا, حالانکہ گیا نہیں, اے جھوٹ بول. ایک ہوتا ہے جھوٹ اور کسی پر الزام لگانا, یہ ڈبل گناہ ہوتا ہے, یہ ڈبل گناہ. یہ تہمت بھی آ گئی, آپ نے کسی پر تہمت لگا دی, کسی بھی بندے پر, لے جی مولوی صاحب اینج نے, اے فلانا بندہ اینج ہے, وہ تینوں پتہ ہی کوئی نہیں, تو کسی نے تصدیق ہی نہیں کی تھی. قرآن مجید میں اللہ نے جو اصول دیا ہے وہ یہ ہے, فرمایا جب بھی تمہارے پاس کوئی بندہ کوئی خبر لے کے آئے نا تو فرمایا سب سے پہلے اس کا چہرہ دیکھا کرو. ہاں, سب سے پہلے اس کا چہرہ دیکھو, اس کا عمل دیکھو. آپ کہیں گے اس کا کیا مطلب ہے؟ اذا جاءکم بنبأ, فرمایا کہ جب تمہارے پاس کوئی خبر آ جائے, اور لانے والا کون ہو؟ فاسق ہو, فتبینوا, تو فرمایا اس کی چھان بین کر لیا کرو. اگر تمہیں کسی نے خبر دی اور وہ بے نمازی ہے, داڑھی منڈا ہے, آپ کو پتہ ہے آپ اس کی بات نہیں مان سکتے, پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ ہمیں نہیں پتہ, قرآن نے اصول دیا ہے. فرمایا جب کوئی آپ کو خبر دے رہا ہے اور وہ فاسق ہے, فاسق اس بندے کو کہتے ہیں کہ جو شریعت کے واجب کردہ اصولوں پر عمل نہ کرے. داڑھی واجب ہے, اس نے عمل نہیں کیا, فاسق ہے. نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا واجب ہے, عمل نہیں کیا, فاسق ہے. روزہ رکھنا فرض ہے, نہیں رکھ رہا, فاسق ہے. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو جو یہ اب اس زمانے کے اندر جو خبر لے کے آ رہا ہے, میرا خیال ہے 90% تو بندے ایسے ہیں, تو اب کیا کریں گے؟ پھر چھان بین کر. فرمایا کہ جو اللہ رسول کی باتیں نہیں نہ مانتا تو بھی اس کی بات اتنی جلدی نہ مان. توجہ نہیں فرمائی آپ حضرات نے؟ فرمایا اس کے اندر کوئی نہ کوئی کمی اور کوتاہی ضرور ہوگی, جب آپ چھان بین کریں گے تو بیچ میں سے کچھ نہ کچھ اور نکل آئے گا. ہمیں شریعت نے یہ اصول دیا, لیکن یہاں پر تہمت لگانا بہت آسان ہے, جبکہ آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ تہمت بھی ایک ایسا جرم ہے کہ جس کی سزا قیامت والے دن بہت بھیانک بھگتنی پڑے گی. تہمت نہیں لگا سکتے. قرآن مجید کے جب 5واں پارہ آئے گا تو اس کی تفسیر آئے گی, تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو تہمت لگاتا ہے اس کی بھی شریعت میں سزا مقرر ہے. قاضی اسلام کو چاہیے, توجہ فرما رہے ہیں آپ حضرات, قاضی اسلام کو چاہیے جو کسی پر تہمت لگاتا ہے اس کو سزا دے. اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کو سزا دے, اور سزا کتنی دے سکتا ہے؟ کم از کم 20 کوڑے لگائے, مدہ لمہ پا کے وی لوہے دیاں ڈانگا مارے. ویدیا میں نے تو جھوٹ بولنا ہے, تہمت لانا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں سمجھنی چاہیے. ہمارے معاشرے کے اندر آدھے گھر اس لیے برباد ہو رہے ہیں کہ جھوٹی تہمتیں لگائی جاتی, مرد مردوں پہ لگا رہے ہیں, عورت عورتوں پہ لگا رہے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بات بتا دوں, اسی سورہ پاک کے آگے چل کے آئے گا, سب سے زیادہ تہمت پتہ کس بندے پہ لگتی ہے؟ اے ذرا سارے بندے غور دے نال سنیا ہے. جیڑا بندہ کوئی دین دا کام کرے گا نا, ساریاں تو پہلے تہمت انہاں دے اوتے لگنی نے. اے گل لکھ لو تسی. ہاں, وہ دی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے بھاگ کے کہہ دے. مثال کے طور پہ میں نے مسجد بنانی ہے, میں نے اعلان کر دیا, لوگ آکھن گے مسجد بنا, اوے نے تے آپ اپنا گھر بنانا ہے, نے تے کھا جانا ہے. مساجد کی انتظامیہ ہوتی ہیں, اللہ کر کے سبھی اچھے ہوں, بس اوقات ایسے لوز بندے بھی آ جاتے ہیں, اللہ نہ کرے کسی مسجد میں. اب تو بہت ماحول بدل گیا, انتظامیہ تے تو مطلب پیسے کھاندے نے, اے تو سارے ہی تو مسجد ہی چ بنے نے, تہمت لگا دیں گے. سمجھ آ رہی ہے؟
गिरामी कदर हजरात, इसी तरह आपने अगर किसी गरीब बच्चे या बच्ची की शादी कर दी है, तवज्जो मेरी तरफ रखें आप हजरात, किसी गरीब बच्ची या बच्चे की शादी कर दी है ना अल्लाह की रजा के लिए, महल्ले चो अद्धे बंदे आखणगे भी पता नहीं ना देना इस घर दे नाल कोई दी ना पहली दी गीटी अड़ी हुई है, इनको मतलब ऐसे ही है ना जी, तोहमत लगा दे। जब भी आपने कोई अच्छा काम करना है, दीन का काम करना है, आप पे तोहमत लग जाएगी, जबकि नहीं होना चाहिए। वो दीनी काम करने वाले को अप्रिशिएट करना चाहिए, उसको शाबाश देनी चाहिए ताकि मुआशरे के अंदर दीनी काम रिवाज पाएं। लेकिन तोहमत दीनी काम करने वालों पर लगाए जाते हैं, जबकि ऐसी बात नहीं। लेकिन यहां पर दीनी काम करने वालों से गुजारिश है, अगर आप सही हैं और आप पे तोहमत लगाता है तो आप समझें कि अल्लाह ने आपके गुनाह बख्शने का इरादा फरमा लिया है। समझ लें कि तुम्हारे गुनाह बख्शने का इरादा हो चुका है, कि इसने जितना झूठ बोलना, जितनी तोहमत लगानी है, एक तो दुनिया च मुंह काला होना सू, और वेख लो झूठा बंदा ओदे मुंह ते लानता ही तरफ दूर सी नहीं ए लानती जाता, यकीन अल्लाह ते करो। और दूसरी बात, साथ ही साथ वो जब कब्र हशर में जाएगा तो तब भी गंदा हो जाएगा। अब मेरा ख्याल है ये मेरी मिसाल देने से बहुत सारे चेहरे आपके ज़हन में आ गए होंगे कि यार फलाना बंदा इंज करदा तो हाल इयो ही है, ऐसे है कि नहीं है। तो इस वास्ते फरमाया वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन जी इंशाअल्लाह। तो ये झूठ बोलने वालों के लिए बड़ी मुजम्मत की गई है, कोशिश करें अपनी जिंदगी से झूठ निकल जाए। अच्छा मैं आपको एक और बात आदे ने यार सानू फलाना बंदा पोछ ही लैंदा है तो मुड़ असी ओदा हुण के सच बोलिए तो मुड़ रौला पाउंदा है। ओ भाईजान, हर सवाल का जवाब देना ये को हमारे ऊपर जरूरी तो नहीं है ना। अगर कोई आपसे बात पूछता है आप जवाब नहीं देना चाहते तो आप सामने से ये कहें यार इस पर मैं नहीं बोलना चाहता, बस अल्लाह खैर सल्ला। अब हम भी जब मीडिया पे बैठते हैं लोग हमसे बड़े बड़े सवाल करते हैं, लेकिन सानू पता होंदा कि केड़ी तीली लाऊ है, असी उन्होंने आने मेरा पुत्र वो जेड़ा चुल्ला तू बालू है मैं को नहीं बढ़न देना। बड़ा बड़ा हमें सवाल करते हैं, बड़े बड़े सवाल, कि मैं मौलवी इंज करे तो गम बढ़ के मकन्ना तेरी बोल ले मेरा पुत्र। समझ आ रही है? ये याद रख लें, ये मैं आपको असूल दे रहा हूं इस दुनिया में जीने का। घर में, अपने मोहल्ले में, अपने शहर में, अपने मुल्क में अगर आपने जीना है तो असूल ये है, हर बंदे के हर सवाल का जवाब उसकी ख्वाहिश के मुताबिक न दें, हर सवाल का जवाब अपनी ख्वाहिश के मुताबिक दें। जिस दिन आपने ये असूल सीख लिया उस दिन आप कामयाब हो जाए। उन्होंने यार तू जो भी चाहना मैं नहीं बोलना चाहता, बस उसकी वजह यह है जो बात मुंह से निकल गई ना दोबारा वापस नहीं आएगी। तो इस वास्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को देखकर हमारे बुजुर्गों ने ना निचोड़ निकालते हुए एक मकूला दिया, पहले तोलो फिर। ये पूरी तालीमात का निचोड़ है। अब होता क्या है, पहले लोग बोलते हैं और फिर 4-4 साल तोलते हैं। मैं कह सदके ऐसे नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा अपने आप को बदलिए और बोलने से पहले तोलने की आदत डालिए। तो जो मैं बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं इसको जरा समझिए। फरमाया कि जो झुटलाने वाले हैं और बिलखुसूस क़यामत के दिन को उनके लिए बर्बादी होगी। और फिर क्या फरमाया? फरमाया ये जितने झुटलाने वाले हैं ना, फरमाया सबसे बड़े गुनाहगार हैं। अब हमने तो नहीं कहा, अल्लाह ने कहा है ना। अब एक बंदा सारा कुछ करे और झूठ बोले, भावें वो हाजी है तो भावें वो नमाजी है, समझ आ रही ना, भावें वो इमाम है तो भावें वो पीर है, अगर वो झूठा है तो फरमाया वो सबसे बड़ा गुनाहगार है, क्योंकि झूठ बोल रहा है। मेहरबानी कीजिए झूठ निकालिए अपनी गुफ्तगू से। अल्लाह अकबर। एक छोटा सा बच्चा था, बुजुर्गों ने इस बात को लिखा है, उसका ना एक अंगूरों का बाग था। तवज्जो है सब हज़रात की, बहुत उसने उसकी खिदमत की, अंगूर फल लग गया। एक दिन ना वहां पर एक बादशाह आ निकला, उसे बच्चे को नहीं पता था कि यह बादशाह है। वो वैसे सैर सपाटे के लिए 2-4 घोड़े लिए आ गया। बागों ने वेख्या भी मुंडे ने बड़ा बाग संवारे हुआ है, तो कहने लगा कि मैनू अंगूर तो खवा। उन्होंने एक गुच्छा तोड़ के दिता भी चलो मुसाफिर ने तो मैं खवा देना। उसने अंगूरों का गुच्छा जब दे दिया, उन्होंने खाया, बड़े मिठे सन। ਉਹਦੇ दिल दे ख्याल आया, उन्हें आख्या जनाब ए बच्चे को बाग तो मैं किस तरह लैना है। उन्हें आख्या एक होर खवा। उन्हें उतों ही तोड़ के खवाया तो वह अंगूरां का गुच्छा कौड़ा हो गया। नहीं तवज्जो फरमाई आपने, वो कौड़ा हो गया। उसने कहा यार तू की कीता है बई, हुणे रज गया पुराणियां दी खिदमत मेहमानां दी करनी चाहिए, मुसाफरां दी, ते पहला गुच्छा मिठा दिता ही ते दूआ तो कौड़ा दिता है। उन्हें आख्या जनाब गल ए वे साडे मुल्क दा जिहड़ा बादशाह है ना वो विगड़ गया ही।
اس کی نیت خراب ہو چکی ہے، وہ بد دیانت ہو گیا ہے، اس کے دل میں میل اور کالک. کڑی گل ہوئی بھائی. اس نے کہا جناب میں نے اسی سے توڑا ہے، لیکن میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہوا ہے کہ جب بادشاہ نکمے نااہل ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ چیزوں کی مٹھاس بھی ختم فرما لے گا. اس نے وہیں پر توبہ کی، اس نے وہیں پر توبہ، اور کہتا میں نے ہون کھجوراں دا گچھا دے دتا تے پھر مٹھا. انہیں آکے ہون پھر مٹھا ہے. انہیں آکے بادشاہ نے توبہ کر لئیے. آپ نے توجہ نہیں فرمائی نا. اتنا اثر ہے، اتنا اثر نیتوں کا. اجے بولیا نہیں، حکم نہیں دیتا، ابھی دل میں ہے. اپنے دل اور دماغ کو ستھرا کر میرے بھائی. حضور غوث پاک تشریف فرما تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کے پاس نا وقت کا بادشاہ آ گیا اور کہنے لگا حضرت میں نے نا آج آپ کی بارگاہ سے کرامت دیکھنی ہے. تو فرمایا کرامت ہم کو کرامت دکھانے تھوڑے آئے، اللہ قبلی کرامت دکھاتا نہیں ہے، یہ یاد رکھ لیجئے. ساڑھے لوگ کہی ہوندے نا نہیں میں پیر تاں منسا جے میں نو کاشا وکھئی سی تاں. میں کہ ہون تینو ڈانگا بھی کھاوے تو کیشا ویکھو کیشا یو دی میں داستا صحیح نا بھئی نمازاں او پڑھ دا ہے، روزے او رکھی کھلوتا، شریعت دا او پابندے، ہور تو کیشا ویکھوں ہے داسنا بھائی. تو خیر بہرحال ہمارے لوگ، جبکہ یہ معیار نہیں. معیار پیری مریدی کا کیا ہے؟ وہ صحیح العقیدہ سنی ہو، با عمل ہو، قرآن کا ماہر ہو، اور اس کا جو روحانی رشتہ ہے وہ نبی تک جاتا ہو. اگر اس کا یہ شرائط پوری ہیں تو آپ اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے بیعت ہو سکتے. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ لیکن ہمارے لوگ یہ کہتے ہیں حضور غوث پاک سے کہتا ہے میں کرامت ویکھنی ہے. تو فرمایا بھی میں تو نہیں دکھا سکتا. انہوں نے کہا نہیں جی میرا دل کردہ ہے میں او شے کھاواں جڑی آج کل ملدی نہیں. تو آپ نے فرمایا پھر تو کیا کھائے گا، کیا تیرا دل کی کردہ ہے؟ اس نے کہا میں تو سیب کھانے نے. اس وقت عراق میں بغداد میں بالخصوص سیب نہیں تھے. آپ نے ایسے ہوا کے اندر ہاتھ کیے، 2 سیب آپ کے ہاتھ پہ آ گئے. تو آپ نے فرمایا لے بھی کھا لے. کہندا جی یہ 2 نے ایک تسی لے لو تو ایک میں لے لینا. آپ نے سامنے رکھ کے فرمایا جیڑا دل آ دئی چالا. اس نے ایک سیب اٹھا لیا، پھر چھری دیتی، فرمایا کاٹ کے انہیں کٹیا، پورے مجمع میں بدبو پھیل گئی. حضور غوث پاک نے کاٹا تو پورے مجمع میں خوشبو پھیل گئی. وہ کہنے لگا حضور ایدہ کی مطلب ہے میرے آلے سیب دے وچ بو پہ گئی ہے. تے مطلب آپ نے فرمایا میں تے تینوں آکھیا جڑا مرضی چالا تے تو سیدھا چال میں آ. انہیں آکھیا یہ ہو کیویں سکدا ہے یہ وچ بو پہ گئی تے تواڈے والا ٹھیک ہے. آپ نے جو جملہ ارشاد فرمایا ذرا غور سے سنیے گا. آپ نے فرمایا یہ جو تیرے ہاتھ ہیں نا ہاتھ، انہوں نے ساری حیاتی ظلم کیا ہے غریبوں پر. تیرے ہاتھ میں حکومت کی باغ دوڑ تو ہے لیکن تو ظالم ہے. یہ تیرے گندے ہاتھ جب سیب کو لگے اس میں بدبو پیدا ہو گئی. ہمارے ہاتھوں نے کبھی ظلم نہیں کیا ہے، یہ جب سیب کو لگے تو اس میں خوشبو پیدا ہو گئی. سمجھ آ رہی ہے آپ سبھی حضرات کو؟ تو یہ بددیانت اور بددیانت بندہ ہو، بد کردار بندہ ہو، بد نیت ہو، بد عمل ہو، جھوٹا ہو، ان سب کے لیے خرابی ہے. بلکہ وہ جس چیز کو ہاتھ ڈالے آدھے نے میں سونے نو ہاتھ لاواں تو مٹی بن جاندہ ہے. میں کہا میرا پوترا اپنے کرتوتاں تے غور کر. آپ نے توجہ نہیں نہ فرمائی. میں سونے نو ہاتھ پاواں تو مٹی بن جاندہ ہے. میں نے کہا میرے بھائی میرے عزیز اپنے کرتوتاں تے غور کر بھی تیرا ہاتھ ایک کتنے غریباں دا خون چوسی ودا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کتنے بہن بھائیوں کا حق کھائے پھرتا ہے. بتا تو صحیح نا کتنے غریبوں کی تنخواہ مارے پھرتا ہے، کتنے غلط فیصلے کیتے نہیں. دس نا اس لئے تانوں با گگی مارنی ہے میں نو 5000 دے میں گگی مار دے سا. ہون پتہ لگ گئی تیرا کائیں سائیاں مار دیتا ہی. تو لوکاں دیاں گگیاں مار دا رہے ہیں، سائیاں تیرا کائیں کٹ دیتا ہی، کنڈا ہی کٹ دیتا ہی. ہون سمجھ آئی ہے؟ میرے بھائی ایسا نہ کیجئے، یقین کیجئے. ادھر دیکھیے میری طرف، اللہ معافی عطا فرمائے. میں نے ایسے لوگوں کے بارے میں میرے پاس معلومات ہیں، بڑی بڑی فیکٹریاں ہیں، 2 چیزیں ان کے پاس نہیں ہیں. میں نے اس شعبے میں بڑے بڑے میں نے ڈاکٹر بھی دیکھے، بڑے بڑے پروفیسر بھی دیکھے ہیں، بڑے بڑے میں نے ماسٹر بھی دیکھے ہیں. ناراض نہ ہونا، یہ ان لوگوں کو میں جانتا ہوں اس لیے. میں نے دیکھا ہے بڑے سے بڑا پروفیسر لیکچرار ہے، ڈاکٹر ہے، بہت وی آئی پی، ہفتہ ہفتہ ٹائم نہیں ملتا. ہم نے یہ دیکھا ہے بڑی بڑی فیکٹریاں ہیں لیکن نہ اولاد ہے. شاید آپ کے ذہن میں کو نقشہ آ گیا ہو. اور نہ ہی وہ روٹی کھا سکتے ہیں. او جی ایسے ہی ہے جی
آپ کے ذہن میں بھی کوئی نہ کوئی ضرور آ گیا ہوگا کیا وجہ کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب سوچنے والی گل ہے، ماسٹر جی سوچنے والی گل ہے، مل آنر سوچنا، او پیر جی، او مرشد، او مولوی، تاجر صاحب، چودھری صاحب، مار جی سوچنے والی گل ہے، وجہ کیا ہے؟ تنہائی میں بیٹھ کے سوچئے گا ذرا میں نے کیا کہا ہے۔ میرے بھائی ساری زندگی تو نے لوگوں کی جڑیں کاٹی ہیں، مالکاں تیری کٹی ہے کہ نہیں کٹی؟ تینوں روٹی کھان دی توفیق نہیں، تیرے کو اتنا پیسہ ہے عادت دنیا کا جو برینڈ چاہوں پہن سکتا ہوں، میں نے کہا لیکن ایک یاد رکھ لے، روٹی والا برینڈ تو نہیں کھا سکتا ہے۔ ہائے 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 ہائے، سمجھ آ رہی ہے کوئی نہیں آ رہی ہیں؟ گرامی قدر حضرات یقین فرما، اچھا یہ سارے ایسے نہیں ہوتے، بسا اوقات ان پر آزمائش بھی ہو سکتی ہے، سمجھ آ رہی نا؟ بسا اوقات کئیوں پر آزمائش بھی ہو سکتی ہے۔ اللہ کریم سب کو، ہم سب جتنے ہیں نا، ادھر دیکھیں یہ دعا کیا کریں اللہ ہم سب کو آزمائش سے محفوظ رکھے۔ ہم آزمائشوں کے لائق نہیں ہیں، ہم آزمائش کو کبھی یقین کریں ہمارے اندر قوت ہی نہیں، اللہ امتحان لے اور ہم پورے اترے، ہمارے پاس وہ طاقت نہیں ہے۔ وہ طاقت تھی جو اللہ نے دی اور اپنے بندوں کو نظارہ دکھلانے کے لیے دی، وہ یا حضور کے پاس تھی، یا اللہ کی عطا کردہ صحابہ کے پاس تھی، یا اہل بیت کے پاس تھی، یا کربلا میں حسین کے پاس تھی۔ وہ اللہ نے اس لیے دی تھی کہ میرے بندوں کے پاس جب آزمائش آئے تو وہ سینے سے کیسے لگاتے ہیں، وہ صرف اس لیے تھی تاکہ لوگوں کو نظارہ دکھلا دیا جائے۔ دوستو ہم امتحانوں اور آزمائشوں کے لائق نہیں۔